अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? उम्मीद है अच्छी खुशहाल ज़िंदगी बसर कर रहे होंगे। पॉजिटिव टॉक्स लेकर आपके सामने आज फिर हाजिर हूँ। आज का जो मेरा पॉजिटिव टॉक्स में मौजूद ज़ेर बहस है, जिस पे मैं आपसे बातचीत करूँगा, गपशप करूँगा, वो है बदगुमानी। बदगुमानी और फ़र्ज़ कर लेना, अजम्पशन, अज्यूम कर लेना। तो बदगुमानी पे ये है कि आप अपने इर्द गिर्द देखते हैं कि हमारे दरमियान, हमारे रिलेशंस के दरमियान फासले बढ़ते जा रहे हैं। पहले जो हमारे पास टाइम भी होता था, हम मिलजुल कर बैठते भी थे, रोज़ाना की बेस पर शाम को गपशप भी होती थी, एक दूसरे का हाल वाल भी पूछा जाता था, एक दूसरे से हम बहुत करीब थे, हमारे अंदर बॉन्डिंग्स थी, हम एक दूसरे के साथ मजबूती से जुड़े हुए थे। आज के दौर में राह चलते हुए आप देखें, रोड के ऊपर अगर आप देखें, फ़र्ज़ करें कि फ़र्ज़ क्या करना है, हकीकत है ये कि रोड के ऊपर अगर किसी शख्स के साथ डकैती हो रही है, किसी के साथ लूट मार हो रही है, किसी से कोई मोबाइल छीना जा रहा है, किसी से कोई बाइक छीना जा रहा है, तो लोग लापरवाही से उसके पास से गुजर जाते हैं। कोई उसकी हेल्प करने की कोशिश नहीं करता, वो अकेला ही उस चीज़ को फेस कर रहा होता है, उससे लड़ रहा होता है। हज़ारों की तादाद में दुनिया उसके पास से गुजर रही होती है, लेकिन कोई भी हिम्मत नहीं करता, कोशिश नहीं करता कि उसको प्रोटेक्ट किया जाए, उसको बचाया जाए। रीज़न उसके पीछे ये है कि एक तो हम लोग जो है वो डरते हैं कि जो है वो किसी के मामले में हम क्यों पड़े, और दूसरा ये है कि हमारे अंदर जो बॉन्डिंग्स है, हमारे अंदर जो इंसान के लिए मोहब्बत है, वो ख़त्म हो गई है। वो ख़त्म होने का क्या मामला है कि एक तो हम किसी भी दूसरे के मुतालिक जो है वो खुद से राय कायम कर लेते हैं, खुद से अपने माइंड में अज्यूम कर लेते हैं, और वही जो स्केच है उस शख्स के मुतालिक हमारे अंदर बन जाता है। हो सकता है कि वो उससे डिफरेंट हो, लेकिन जो हमने अपने जहन के अंदर अज्यूम कर करके या दूसरों की बातों पे जो बदगुमानियाँ फैलाई जाती हैं, उसको अपने ऊपर तारी करके उस शख्स की जो तस्वीर बनाई है, उसी तस्वीर से हम उसको जज करते हैं। हालांकि ऐसा नहीं होना चाहिए। इंसान होने के नाते इंसानों से ऊंच नीच होती रहती है, दरगुजर करना चाहिए और कोशिश करनी चाहिए कि किसी के मुतालिक भी अपने माइंड में किसी की कही सुनी बात पे हम कोई भी जो है वो अपने माइंड में एज्यूम करके किसी का किरदार जो है वो अपने सामने ख़राब ना करें। अगर देखा जाए अपने गिरेबान में हम झांके तो हमारे अंदर भी हज़ारों बुराइयां, हज़ारों किस्म के नुक्स पाए जाते हैं, तो उसको तो कभी हमने जज करने की कोशिश नहीं की। दूसरे के बारे में हम बहुत जल्दी जज कर लेते हैं, और किसी के बारे में अगर कोई अच्छी बात हमें बता रहा है, जो कि अक्सर नहीं होता, मोस्टली लोग जो है वो बुराइयां ही फैलाते हैं, नेगेटिविटी क्रिएट की जाती है, लेकिन अगर कोई किसी के बारे में अच्छी बात बता रहा है तो हम उसे सुनी अनसुनी कर देते हैं, उसको हम अपने माइंड में बिठाने की कोशिश ही नहीं करते। और अगर कोई किसी की बुराई कर रहा है, किसी की गीबत कर रहा है, तो हम बड़े ही जो है वो तवज्जो से उसकी बात को सुनते हैं, और उसकी बात को सुन के, हालांकि बेचारा अगर कोई वो तीसरा शख्स जो है वो ऐसा नहीं भी है, लेकिन हम जो है वो किसी के कहे पे अपने माइंड में उसकी ऐसी तस्वीर बना लेते हैं कि आजकल के दौर में बहन भाई, भाई भाई, इवन के माँ बाप से बच्चे जो है वो दूर होते जा रहे हैं, गैप बढ़ते जा रहे हैं। तो हमें कोशिश ये करनी चाहिए, अव्वल तो हम किसी के बारे में गीबत ना करें, किसी के बारे में गलत बात ना फैलाएं। अगर किसी में कोई नुक्स हमने देखा भी है तो हमारा कोई राइट नहीं है कि हम किसी दूसरी तीसरी जगह पे जाकर उसका जिक्र करें, उसे इग्नोर कर देना बेहतर है। हो सकता है जो हम आंखों देखा भी कभी कभी सच नहीं होता, हो सकता है कि हमने जो देखा, हमने जो सुना, वो वैसा ना हो। तो कोशिश ये करनी चाहिए कि नुकाइश जो है, किसी की जो कमियां कोताहियां हैं, किसी ने से अगर कोई गलती हो गई है, तो बजाय इसके कि उसको माशरे में फैलाया जाए, कोशिश ये करनी चाहिए कि हम जो है वो उस पर पर्दा डालें, ताकि हमारे जो नुकाइश हैं उन पे भी अल्लाह ताला पर्दा डाले रखे। तो ये बदगुमानियाँ और ये जो खुद से अजम्पशन है, इसको कोशिश करनी चाहिए
پازیٹیو ٹاکس میں بات کرنے کا مقصد آپ سے یہی ہے کہ ہمیں پازیٹیوٹی کی طرف جانا ہے، ہمیں اپنے معاشرے کو اچھائی کی طرف لے کے جانا ہے، مثبت سوچ کی طرف لے کے جانا ہے۔ تو نوجوانوں سے، بچوں سے، بزرگوں سے، سب سے میری یہ ریکویسٹ ہے کہ اپنے جو ریلیشنز ہیں کم از کم اس دور میں اپنے ریلیشنز کو ضرور قائم رکھیں، بدگمانیاں اپنے اندر مت پھیلائیں۔ ریلیشنز جو ہے وہ بہت ضروری ہوتے ہیں، آپ کی خوشی غمی جو ہے وہ ریلیشنز کے ساتھ ہی اچھی لگتی ہے۔ آپ اپنوں کے ساتھ کوئی بھی چیز سیلیبریٹ کرتے ہیں، چاہے وہ خوشی ہے چاہے وہ غم ہے، غم بھی اپنوں کے ساتھ بانٹتے ہیں تو وہ اچھا لگتا ہے۔ تو کوشش یہ کیا کریں کہ بدگمانیاں اپنے اندر سے نکالیں، ایزیوم کرنے کو اپنے اندر سے نکالیں، اپنے آپ کو آپ جج کریں، اپنے تک اپنی سوچ کو محدود رکھیں تو آپ کو باقی سب ٹھیک لگیں گے۔ اگر آپ نے اپنے آپ کو جج کرنا چھوڑ دیا، دوسروں میں کیڑے نکالنا، دوسروں کے بارے میں جج کرنا، اس کو ترجیح آپ دیتے ہیں تو معاشرے میں پھر اچھائی نہیں آئے گی۔ تو کوشش کیا کریں کہ اپنے بہن بھائیوں میں، اپنے دوستوں میں، اپنے والدین میں، ارد گرد جتنے بھی آپ کے انسان بستے ہیں، انسان جو بس رہے ہیں، ان انسانوں میں کیڑے ڈھونڈنے کے بجائے جو ہے کوشش کریں کہ اپنے گریبان میں جھانکیں اور دوسروں کو ان کے معاملات پہ چھوڑ دیں۔ کسی کی بات کسی دوسرے کی جگہ پر جا کر نہ کریں۔ غیبت کے بارے میں تو ویسے اتنے سخت احکام ہے کہ غیبت کرنے والا جو ہے وہ اس طرح کے جیسے وہ اپنے بھائی کا گوشت چبا رہا ہے، اتنے سخت احکامات ہیں۔ تو اپنی لائف کو آسان بنائیں، سمپل بنائیں، اچھے طریقے سے رہیں، دوسروں کے بارے میں بھی اچھا سوچیں۔ کوئی جیسا بھی ہے وہ اس کا کریکٹر ہے، اس کے جواب دہ آپ نہیں ہے، اس نے اپنے کریکٹر کا، اس نے اپنے کیے کا جواب خود دینا ہے۔ کوشش کریں کہ یہ ضرور کوشش کریں کہ سمجھائیں اسے کہ ایسا نہیں ہے، آپ ایسے کر لیں، لیکن اس کی کسی بھی بات کو کسی تیسری جگہ پہ جا کے مت کریں کہ اس نے تو بھائی ایسا کیا ہے، وہ تو ایسا شخص ہے، وہ تو یہ ہے، وہ تو وہ ہے۔ تو ہو سکتا ہے کہ جہاں پہ آپ بات کر رہے ہیں اس شخص کے ساتھ اس کا ریلیشن بہت اچھا ہو، لیکن آپ کی بات کہی ہوئی، آپ نے جو اس کے کان میں زہر انڈیل دی ہے، آپ نے جو اس کے کان میں بات کہہ دی ہے، اس وجہ سے ان کے درمیان ایسی بدگمانی پیدا ہو جائے کہ ان کا ریلیشن بھی خراب ہو جائے۔ تو کوشش کریں کہ معاشرے کو پازیٹیوٹی کی طرف لے کے جائیں۔ یہ ازمپشن کرنا، ایزیوم کرنا، فرض کر لینا، کسی کی سنی سنائی بات سن کے کسی کے بارے میں اپنے ذہن میں تصویر کشی کر لینا، اس چیز کو چھوڑ دیں۔ اپنے معاملات کو سیدھا رکھیں، دوسروں کے معاملات اللہ دیکھ رہا ہے، آپ اپنے معاملات کے جواب دیں، دوسروں کے معاملات کے جواب دیں نہیں ہیں۔ تو امید ہے کہ آپ کو ویڈیو پسند آئی ہوگی، میری باتیں آپ کو پسند آئی ہوں گی، ناگوار نہیں گزری ہوں گی۔ اپنا فیڈ بیک لازمی دیجیے گا، چینل کو لازمی سبسکرائب کریں تاکہ آپ کو مزید اچھی اچھی ویڈیوز ملتی رہیں۔ اپنا ڈھیر سارا خیال رکھیں، اپنے ارد گرد لوگوں کا خیال رکھیں، خوش رہیں، خوش رکھیں، خوشیاں بانٹیں۔ اللہ تعالیٰ آپ کو آسانیاں عطا فرمائے اور آسانیاں بانٹنے کا شرف عطا فرمائے۔ جزاک اللہ۔ اللہ حافظ۔